माहौल धड़कन बैरानिया महर एपिसोड 10। तुम यहाँ क्या कर रही हो जाने हाशिम? मुस्कान जो बारिश होते देख छत पर कपड़े लेने आई थी, जब हाशिम ने उसे अपने हिसाब में लेते कहा, तो तुम यहाँ कैसे? पीछे हटो, मुझे जाना है। मुस्कान ने घबराते हुए उसे दूर किया। नहीं मुस्कान, आज नहीं। तुम मेरी मोहब्बत हो, मैं तुम्हारे बिना नहीं रह सकता। मेरी गलती की सजा दो, लेकिन ये मुझसे दूर मत जाओ। हाशिम ने मुस्कान का रुख अपनी तरफ करते उसका माथा चूमते हुए कहा, ले ये लम्हा महसूस करने दो मुझे, शायद ये कभी वापस ना आए। मुस्कान को चुप करवाते हाशिम ने मुस्कान की गर्दन पर लब रखे। मुस्कान खामोश खड़ी हाशिम की गुस्ताखियां बर्दाश्त कर रही थी। वो खुद उसे दूर करना चाहती थी, लेकिन कर नहीं पा रही थी। मैं तुम्हारे हर दुख का उजाला करूंगा मुस्कान, बस यकीन करना मुझ पर। हाशिम ने मुस्कान के लबों को फोकस किए कहा, मुझे जाना है, छोड़ें। मुस्कान हाशिम की आंखों में तलब देख के दूर जाती बोली, मैं कह रहा हूं ना, आज नहीं। हाशिम ने मुस्कान को दोबारा करीब लाते कहता, अपने लब उसके लबों पर रख चुका था। दोनों एक दूसरे में मदहोश हो चुके थे। अब सर्दी लग रही है क्या? दाऊद ने सर्दी से कांपती महमल को देखते तंज करते कहा, नहीं गर्मी लग रही है खड़ूस जाहिल इंसान, सब तुम्हारी वजह से हुआ। गाड़ी भी खराब हो गई, हम घर भी नहीं जा सकते। महमल ने जलते हुए दाऊद पर इल्जाम लगाते कहा, व्हाट? मैं कौन सा बारिश एंजॉय कर रहा था? मरो अब तुम यहाँ। गाड़ी भी नहीं चल रही और सिग्नल भी यहाँ नहीं है, दाऊद ने बेजार होते कहा। बारिश शुरू हो चुकी थी जब वो जाने लगे थे, लेकिन बारिश की दीवानी महमल वहीं खड़ी बारिश एंजॉय कर रही थी और दाऊद भी सब कुछ भूले बारिश में भीगती महमल को देखने में मसरूफ हो चुका था। गाड़ी खराब हो चुकी थी, तभी दोनों लड़ रहे थे। वहां चलते हैं, एक मकान लग रहा है। महमल ने अपने पल्लू को निचोड़ते हुए दाऊद से कहा, हाँ चलो वरना तुम बीमार हो जाओगी। दाऊद ने नजरें चुराते हुए कहा। वो महमल को देखकर बहक रहा था, बस ये रात जल्दी खत्म हो जाए वरना ये ड्रामा कोई कुछ करवा लेगी मुझसे। दाऊद ने साथ चलते हुए दिल में सोचा। तुम ऐसा करो, ये शर्ट पहन लो मेरी, इतनी गीली नहीं है, तुम्हारा काम हो जाएगा। मकान के अंदर इंटर होते दाऊद ने कांपती हुई महमल से कहा, वो एक टूटा हुआ कोई कमरा था जहां सिर्फ टूटी हुई चारपाई पड़ी थी। कि क्यों, मैं ऐसे ही ठीक हूँ, महमल ने डरते हुए कहा। मरो फिर ऐसे ही, तुम्हें रास ही नहीं मैं तुम्हारी मदद करूं, दाऊद ने गुस्सा करते चिल्लाते हुए कहा। दूर रहें मुझसे मिस्टर हाशिम, समझते क्या है खुद को, जब चाहा करीब आए और जब चाहा मुझे दूर कर दिया। इससे पहले हाशिम की गुस्ताखी करता, जब मुस्कान होश में आते धक्का देती चिल्लाते हुए बोली, मुस्कान मेरी जान, तुम गलत, मैं गलत नहीं समझ रही, आपने ही उस दिन मेरी औकात बताई थी। मुस्कान ने हाशिम की बात काटते गुस्से से कहा, मैं वही हूँ, एक बदकिरदार माँ की बेटी, वैसे ही बदकिरदार, घिन आती है आपको मुझसे, नफरत करते थे, फिर कैसी मोहब्बत हो गई। उस रात आपने अपना हक लिया था हाशिम, मेरा कसूर क्या, इतना कि मैं उस औरत की बेटी थी जो अच्छी ना थी। कितनी दफा देखा आपने, ये मेरा कितना लड़कों के साथ रिश्ता है। मुस्कान ने नहीं मुस्कान की बात सुनते हातिम तैश में चिल्लाया, अब क्यों चिल्ला रहे हैं? उस दिन मेरी बात पर यकीन किया था आपने? नहीं, इतने माँ मैं चुप थी कि शायद आपको एहसास हो अपनी गलती का, लेकिन आज फिर आप अपनी हवस पूरी करने के लिए मेरे करीब आए हैं। तुम गलत सोच रही हो मुस्कान, मैं अपनी हर गलती की मुआफ़ी मांगता हूँ। मुझे मोहब्बत है तुमसे, तुम मेरा यकीन तो करो। हाशिम ने मुस्कान के करीब जाते मोहब्बत से कहा, हाँ, मोहब्बत ऐसी नहीं होती मिस्टर हाशिम कि रात की अंधेरों में मोहब्बत जाग जाए और सुबह की रोशनी में वही मोहब्बत दम तोड़ जाए। इसे मोहब्बत नहीं, हवस कहते हैं, हवस। मुस्कान ने शदीद गुस्से से चिल्लाते हुए कहा, मैं आपको अच्छा इंसान समझती थी। मुस्कान, मुस्कान क्या हुआ? आंखें खोलो यार। इससे पहले मुस्कान कुछ बोलती, जब मुस्कान बेहोश होती जमीन बोस हुई। मैं कुछ नहीं होने दूंगा तुम्हें।
हाशिम मुस्कान को गोद में उठाता रूम में लाता बेबसी से कह रहा था, मुझे सर्दी लग रही है। मैं मलाक के पास बैठी मुंह बनाती बोली, दाऊद ने आग का इंतजाम कर लिया था, तो मुझे क्या बता रही हो? मैं क्या रजाई हूँ तुम्हारी? दाऊद ने बेजार होते कहा। महमल साड़ी से खुद को कवर किए मुश्किल से बैठी थी। ये लो शर्ट पहन लो। दाऊद ने अपनी शर्ट उतार कर देते कहा, लेकिन ये छोटी और मैं महमल ने शर्ट देखते मुंह में मनमनाते हुए कहा, जाओ फौरन पहन कर आओ, वरना मुझे पहनाने में कोई झिझक महसूस नहीं होगी। दाऊद ने बेबाक अंदाज से कहा। वो जानता था महमल ऐसे कभी नहीं मानेगी। बेशरम इंसान। महमल ने घबराते हुए शर्ट लेती वहां से उठ गई थी। चारपाई पर तुम लेट जाओ, मैं यहाँ ठीक हूँ। दाऊद ने हिकलाते हुए महमल को देखकर कहा, जो दाऊद की शर्ट पहने छोटी बच्ची लग रही थी। शर्ट उसके घुटनों तक आ रही थी। जी। महमल ने शर्माते घबराते हुए हामी भरी। सुनो, तुम भी यहाँ आ जाओ। काफी देर बाद महमल ने हिम्मत जमा करते दाऊद को कहा, मुझे आदत है इन सब की, तुम फिक्र मत करो, सो जाओ। दाऊद ने महमल की तरफ देखते हुए कहा, मुझे डर लग रहा है, प्लीज आ जाओ। महमल ने रोनी सूरत बनाते हुए कहा, जो बिजली की गरज से डर रही थी। क्यों चाहती हो मैं कुछ ऐसा वैसा कर दूं? फिर तुम्हारी खैर नहीं होनी। दाऊद ने बेबस होते कहा, तुम कुछ नहीं कर सकते। डीएम होकर सबकी इज्जत की हिफाजत करते हो। मैं तो फिर बीवी हूँ। अगर मेरे साथ कुछ करना होता उस दिन ही कर लेते जब मैं बेहोश थी। महमल ने रोकते रोकते कहा, इतना यकीन है देखना कुछ हो ना जाए। दाऊद ने मुस्कुराते हुए पास जाते कहा, तुम आ रहे हो या? इससे पहले महमल कुछ कहती, जब दाऊद करीब आता लेट चुका था। दोनों की दिल की धड़कन की रफ्तार तेज हुई थी। तुम बहुत प्यारी हो धड़कन। मैं नहीं चाहता कि तुम मेरी कोई भी शिद्दत बर्दाश्त करो। तुम सह नहीं पाओगी, इतनी नाजुक लड़की हो। और मैं चाहता भी नहीं तुम्हें कभी पता चले तुम मेरी धड़कन हो। दाऊद अपने पास लेटी महमल के बालों में मुंह दिए सरगोशियां कर रहा था। वो समझा था महमल सो चुकी है, मगर महमल जाग रही थी। धड़कन, आज कुछ मत कहना। कितने अरसे बाद तुम मेरे करीब आई हो। महमल जो दाऊद की तरफ पुश्त किए लेटी थी, जो अपने शोल्डर पर दाऊद के लबों का लम्स महसूस करते घबराते बोलने लगी थी। दाऊद के लब महमल की गर्दन और चेहरे को छू रहे थे। महमल आंखों को बंद किए सब कुछ महसूस कर रही थी। नहीं, दाऊद के लब जब अपनी थोड़ी पर महसूस हुए, महमल ने तड़पते हुए रोकना चाहा। दाऊद अपने होंठ महमल के लबों पर रख चुका था। वो कतरा कतरा अपनी सांसों को मुंतकिल कर रहा था। वो भूल चुका था कहाँ है, क्या कर रहा है। बस महमल की खुशबू में मदहोश हुआ था। रात आहिस्ता आहिस्ता गुजर रही थी। मुस्कान कैसी हो मेरी जान? चलो डॉक्टर के पास लेकर जाऊं तुम्हें। हाशिम ने बेड पर लेटी मुस्कान को होश में आते देख परेशानी से पूछा। वो कब से कोशिश कर रहा था उससे होश में लाने की। पानी। मुस्कान ने अपने खुश्क होंठ तर करते हुए कहा भी था रेस्ट करो, लेकिन तुमने एक ना मानी। देखो तबीयत खराब कर ली ना। हाशिम ने उसे पानी पिलाते हुए गुस्से से कहा, मैं ठीक हूँ, आप सो जाएं। मुस्कान ने नजरें चुराते हुए कहा। उसने कब देखा था हाशिम का ऐसा नरमी वाला रवैया। तभी उसके दिल की धड़कन तेज हुई थी। चलो आराम करो, और खबरदार अगर मना किया नहीं जाना डॉक्टर के पास, मैं खुद लेकर जाऊंगा। हाशिम ने खुद अपने साथ लिटाते हुए मुस्कान का सर अपने सीने पर रखते हुए कहा। अगले सुबह वो दोनों एक दूसरे की बाहों में सो रहे थे। जब महमल की आंख खुली, वो अपने ऊपर वजन महसूस करते महमल की आंख खुली थी। उफ तौबा, क्या खाते हैं इतना वजन एक बाजू का। महमल ने अपने ऊपर से दाऊद का भारी वजनी बाजू उठाते हुए सोचा, जो खुद आंखें बंद किए सो रहा था। मिस्टर खड़ूस, पीछे हो।
मैमल ने गुस्से से बाजू उठाते दाऊद को दूर करना चाहा। सोने दो ना, थकावट है, दाऊद ने वनूदगी में कहते मैमल पर अपनी गिरफ्त और सख्त की। भागी नहीं जा रही मैं जो ऐसे पकड़ कर सो रहे हो, छोड़ो मुझे, मैमल ने बेजार होते कहा। अच्छा, ऐसे नहीं छोड़ेगा मुझे, अब मैं बताती हूँ इसे। मैमल ने दाऊद को घूरते हुए सोचा, जो टस से मस नहीं हुआ था। मैमल ने दाऊद के सीने पर शरारत से हाथ रखा। उसके सीने पर बाल महसूस करते मैमल को याद आया वो शर्टलेस था। शरारत से अब कभी उसके सीने को छूती तो कभी उसके मसल्स को और कभी बॉडी एप्स को छूकर महसूस कर रही थी। मैमल, यार मत करो वरना मेरे अंदर का जानवर जाग जाएगा, दाऊद ने उकताते हुए लहजे में कहा। जानवर तो तुम हो, मैमल अपनी बात कहती खुद ही खी करते हंसने लगी। अच्छा जी, मैं जानवर हूँ, रुको अभी मैं बताता हूँ जानवर कैसा होता है। दाऊद समझ चुका था मैमल शरारत कर रही है, तभी अब नींद से जागते हुए मैमल के ऊपर आते कहा, नहीं तुम जानवर नहीं, मैं कह रही थी चलते हैं, यहाँ हो सकते हैं जानवर। मैमल ने जब देखा दाऊद जाग गया है तभी अपनी चाल उल्टी पलटते देख हकलाते हुए बोली, लेकिन जान, मैं तो जानवर हूं ना। दाऊद ने तंजिया मुस्कुराते हुए मैमल की गर्दन में मुंह छुपाया। छोड़ो मुझे, ज्यादा फ्री होने की जरूरत नहीं है, मैमल ने जोर से धक्का देते गुस्से से कहा, जबकि दाऊद अब जमीन पर गिरा उसे देख रहा था। हाँ, डर गई, वैसे जान अभी कुछ किया तो नहीं था। दाऊद जमीन पर लेटे हुए तंज किया तो वो तो महमल का ब्लश करता चेहरा देखकर खुश हुआ था। क्या सच्ची? मुझे यकीन नहीं आ रहा, हाशिम ने खुशी से चिल्लाते हुए कहा। हाँ मेरा बेटा, सच है, मैं दादी बनने वाली हूँ, असगरी बेगम ने हाशिम का चेहरा चूमते हुए खुश होते कहा। सुबह जब वो घर आई थी, मुस्कान की हालत देखकर उन्होंने लेडी डॉक्टर को घर बुलाया था। बस बेटा, ये कहूंगी अपनी हर गलती को भूल कर तुम मेरी बेटी का ख्याल रखो। मैं चाहती हूँ मेरे दोनों बच्चे खुश रहें, असगरी बेगम ने मिन्नत करते लहजे में कहा। मामा, आप पहले जो हुआ वो सब गलत है, मैं मानता हूँ, आप फिक्र मत करें, मैं मुस्कान को खुश रखूंगा, हाशिम ने मुस्कुराते हुए वादा किया। अच्छा जाओ देखो मुस्कान को कुछ चाहिए तो नहीं, असगरी बेगम ने उसे रूम में जाने को कहा। मुबारक हो फ्यूचर मामा, हाशिम ने मुस्कान को बैक हक करते खुश होते कहा। मुझे ये नहीं चाहिए, मुस्कान जो शीशे के पास खड़ी थी जब हाशिम का लम्स महसूस करते सर्द लहजे में कहा। क्या? लेकिन क्यों मुस्कान? हाशिम ने मुस्कान का रुख अपनी तरफ करते हैरान होकर पूछा। क्योंकि मैं नहीं चाहती मेरी औलाद या बेटी मेरी जैसी किस्मत लेकर पैदा हो, उसे भी वो सब सुनने को मिले जो आज तक मैं सुनती आई हूँ। मुझे पता आप कहेंगे ये औलाद भी नहीं आपकी, मैं ये बर्दाश्त नहीं कर सकती, पहले ही टूटकर बिखरी थी, अब अगर थोड़ा ठीक हुई तो ये आजमाइश आ गई है, मैं कैसे आपकी बातें सुनूंगी, इससे अच्छा ही बच्चा इस दुनिया में ना। मुस्कान जो हाशिम को खुद से दूर दूर करती रोती हुई बोल रही थी जब हाशिम ने उसकी बोलती बंद करवाई। हाशिम जो मुस्कान की इतनी सारी बात सुनकर दुख से उसका दिल फटने वाला हो गया था, तभी उसे चुप करवाने के लिए अपने लब उसके लबों पर रख चुका था। एक लफ्ज भी नहीं बोलोगी, बल्कि मेरी सुनोगी तुम, समझी? हाशिम मुस्कान को नरमी से छोड़ते हुए बोला। इससे पहले मुस्कान कुछ कहती जब हाशिम अपनी बाहों में उसे भरते बेड की तरफ आया। मैं ये नहीं कहता कि मुझे माफ कर दो, मैं जानता हूँ उस दिन जो हुआ मेरी सारी गलती मेरी थी, लेकिन फिर भी तुम्हें कसूरवार कहा। मैंने कितना बड़ा गुनाह किया था, मुझे ये एहसास इन 3 माह में अच्छे से हो चुका है मुस्कान। मैं अपनी हर गलती का इजाला करने को तैयार हूँ, बस एक बात मान लो, हमारी औलाद को कुछ नहीं होना चाहिए। मैं अपनी औलाद को हर खुशी दूंगा, जिस खुशी के लिए मैं बचपन से तरसता हुआ आया हूँ। मुस्कान, तुम नहीं जानती, मैंने अपनी माँ को हमेशा रोते हुए देखा, कभी उन्हें खुश नहीं देखा था। बस मैं तुम्हें कसूरवार समझता रहा, लेकिन तुम बहुत अच्छी लड़की हो जिसका एहसास मुझे अब हुआ। हाशिम ने मुस्कान का हाथ पकड़ते प्यार से कहा। मुस्कान खामोश बैठी सुन रही थी। ये बात मेरी भी गलत थी मुस्कान, तुम्हारा किरदार साफ शफाफ था, इसकी गवाही मैं देता हूँ, तुम पाक दामन थी। मेरी गलती थी
یہ جو بچپن سے سنا وہی سمجھا تمہیں، میں نے اس چیز کے لیے مجھے معاف کر دو۔ ہاشم نے ہاتھ جوڑتے ہوئے کہا، نہیں، مجھے گنہگار بنا رہے ہیں، بس ایک سوال کا جواب دیں، میں پھر آپ کو موقع دوں گی۔ مسکان نے بے تابی سے کہتے ہاشم کا چہرہ دیکھا۔ بولو میری جان، میں سب کچھ بتانے کو تیار ہوں۔ ہاشم نے خوش ہوتے پوچھا، میری ماں کیا لگتی تھی آپ کی؟ مسکان نے شرمندہ ہوتے پوچھا۔ میں نہیں جانتا، بس اتنا سن لو، میرے بابا کی محبت تھی وہ۔ اب چھوڑو اس بات کو، آرام کرو، میں ذرا فروٹ لے کر آتا ہوں۔ ہاشم نے اسے لٹاتے ہوئے ماتھے پر کس کرتے کہا، جبکہ مسکان اب سوچ میں پڑ چکی تھی اپنے ماضی کے بارے میں۔ سر، یہ راجو ہے، اکرم نے کے روم میں آتے کہا۔ کے جو میمل کی پک دیکھنے میں مصروف تھا، خونخوار نظروں سے اکرم کو گھور رہا تھا۔ کتنی دفعہ بکواس کی ہے، میں اپنی گرے بیوٹی کے ساتھ مصروف ہوتا ہوں، تم اسے خود دیکھ لیتے، مجھے کیوں ڈسٹرب کیا؟ کے نے غصے سے غراتے ہوئے کہا۔ سوری سر، لیکن یہ خود آپ سے ملنا چاہتا تھا۔ اکرم نے ڈرتے ہوئے راجو کی طرف اشارہ کیا۔ راجو خود عجیب نظروں سے کے کو گھور رہا تھا۔ ہاں بولو جلدی، کے نے بیزار ہوتے راجو کو مخاطب کیا۔ ارے صاحب جی، صاحب ہوتا ہے، صاحب نہیں ہوتا۔ اکرم نے راجو کی بات کاٹتے ہوئے کہا، صاحب جی میں راجو ہوں، غریب بندہ ہوں، مجھے کام چاہیے، آپ کا ذکر کافی دفعہ سنا ہے۔ راجو نے بات اگنور کرتے اپنے پیلے دانتوں کی نمائش کرواتے ہوئے کے سے کہا، اپشیوں والا کالا رنگ، کالے گندے بھرے بال جو کندھوں تک آتے تھے، پیلے دانت جس کی وہ بار بار نمائش کر رہا تھا، لمبا چوڑا قد و قامت والا ہچا کٹا سا پھٹے پرانے کپڑوں والا راجو سامنے کھڑا کے کو گھور رہا تھا۔ ویسے صحت سے لگ نہیں رہا تم غریب ہو، کے نے مکمل راجو کا جائزہ لیتے کہا۔ ارے صاحب جی، ہم غریب بندہ ہے، روزی روٹی کے لیے محنت کرتا ہوں، اس لیے آپ کو ایسا لگا ہوں، ورنہ ہمارے پاس روٹی کھانے کے پیسے بھی نہیں ہیں، راجو نے رونے والی شکل بناتے ہوئے کہا۔ اچھا مان لیا، لیکن تمہاری یہ آنکھیں کچھ اور بولتی ہیں، کے نے تفتیش کرتے ہوئے کہا۔ ہائے، ہماری آنکھوں پر لڑکیاں مرتی ہیں، راجو نے شرماتے ہوئے کہا۔ توبہ، شکل دیکھنے کو دل نہیں کرتا، کتنا کالا ہے، اور خوش فہمی دیکھو ذرا بیچارے کی۔ اکرم نے راجو کا رنگ دیکھتے دل میں سوچا۔ اچھا بس کرو، یہ بتاؤ کیا کر سکتے ہو، کے نے ٹالتے ہوئے کہا۔ ہم سب کر لیتا ہے صاحب جی، راجو نے جلدی سے جواب دیا۔ یہ بات ہے، ادھر آؤ، میرے جوتے لے کر میں نے پہننے ہیں، کے نے کچھ سوچتے ہوئے کہا۔ صاحب جی، جی ہم آیا ابھی، راجو نے پاس جاتے خوشی سے کہا۔ یہاں کیوں رکھ رہے ہو جوتے؟ کام کرنا ہے تو پہناؤ بھی مجھے جوتے، قدموں میں بیٹھ کر کے نے دور پڑے جوتے رکھتے راجو کو دیکھ کر کہا۔ وہ صاحب جی، ہم ایسا کام نہیں کرتا، اگر ہم کبھی جھکا ہے تو صرف اپنے اللہ کے سامنے، جب کام ہو ہم کو بتا دیتا، ہم کر دے گا، چلتا ہوں صاحب جی، راجو نے روم سے باہر جاتے دانت پیستے ہوئے کہا۔ اس کی جرت کیسے ہوئی آپ کو جواب دینے کی؟ اکرم نے غصے سے کہا۔ جانے دو اسے، بلکہ اسے کل جو ہم نے کام کروانا ہے اس سے کروائیں گے، کے نے سکون سے جواب دیا۔ لیکن سر، ہم کیسے کسی پر یقین کر سکتے ہیں، مہنگا مال ہے سارا، اکرم نے حیران ہوتے کہا۔ یہ کرے گا ہمارا کام، اس کی آنکھوں میں ایک جنون تھا کچھ کرنے کا، یہ کرے گا۔ اب ڈسٹرب مت کرنا، دفع ہو جاؤ، کے میمل کی پک کو دیکھتے بہکے ہوئے لہجے میں بولا۔ بڈھا ہو گیا ہے لیکن اس کا کمینہ پن نہیں گیا، اکرم نے کے کو دیکھتے منہ میں بڑبڑاتے کہا۔ مبارک ہو ایچم، ہائے میں چاچو بننے والا ہوں، اے نے گلے ملتے ہوئے خوش ہو کر کہا۔ تم کیوں آئے یار، میں ملنے آ جاتا، پتہ بھی ہے کتنا خطرہ ہے، تمہاری حفاظت بھی میں نے کرنی ہے، ورنہ جلاد مجھے نہیں چھوڑے گا، ایچم نے بیزار ہوتے کہا۔ ارے یار، جہاں تم اور جلاد ہو وہاں اے کو کچھ نہیں ہو سکتا، بس میری عزت کیا کرو، ورنہ جب چھوڑ کر چلا گیا نا تو روتے رہ جاؤ گے سب، اے نے مذاق کرتے کہا۔ کیا؟ ہائے میں مر گیا، چھوڑ مجھے جلاد، میری بیوی بیوہ ہو جائے گی، چھوڑ مجھے۔ اس سے پہلے اے کچھ کہتا جب جی ایم نے اس کی گردن دبوچی۔ تو مرنا چاہتا ہے نا تو مر، میں موت دے ہی رہا ہوں۔ اچھا ہے جلدی مر جاتا کہ تیری حفاظت نہ کرنی پڑے مجھے۔
ڈی ایم نے دانت پیستے ہوئے گردن پر اپنا بازو کا زور بڑھایا۔ چھوڑ جلاد مجھے، تجھے قسم ہے بھابھی کی، ہائے میری ننھی سی جان، اے نے اور چلاتے ہوئے کہا۔ آئندہ ایسی بکواس کی تو سیدھا اوپر جائے گا، سمجھے؟ ڈی ایم نے دور دھکا دیتے غصے سے کہا۔ ہاں میں بھابھی کو سب کچھ بتاؤں گا، دیکھنا تو، ذرا جو عزت ہو میری یہاں مجھے رہنا ہی نہیں ہے۔ اے بیسمنٹ روم سے باہر جاتے روٹھے پن سے کہنے لگا۔ رک میں ابھی تجھے بتاتا ہوں، بچ تو جا میرے ہاتھوں سے، ڈی ایم نے غصے سے غراتے ہوئے پاس جاتے کہا، جبکہ اے وہاں سے بھاگ چکا تھا۔ اس کا خیال رکھنا ایچ ایم، مجھے دھمکی ملی ہے، وہ میرے کسی عزیز کو نقصان پہنچائیں گے، جلدی سے سیف ہاؤس شفٹ ہونے کی تیاری کرو، سمجھے؟ ڈی ایم نے ایچ ایم کو تفصیل سے سمجھاتے ہوئے کہا۔ اچھا اس کی فکر ہے، اور میری حفاظت کون کرے گا؟ ایچ ایم نے جیلس ہوتے پوچھا۔ تیری میں کروں گا حفاظت، بس اس پر نظر رکھ، بچہ ہے یہ، ڈی ایم نے پھر اپنی بات دہراتے ہوئے کہا۔ توبہ بچہ ہے یہ، خود باپ بننے والا ہے تو بچہ کہہ رہا ہے؟ ایچ ایم نے روچھے پن سے کہا۔ باپ تو تم بھی بننے والے ہو، اپنے بارے میں کیا خیال ہے تمہارا؟ ڈی ایم نے طنز کرتے کہا۔ مبارک تو دی نہیں مجھے، ایچ ایم نے روٹھے پن سے کہا۔ جو حقدار ہے اسے ملے گی مبارکباد، اور تو ہاں کون میں نہیں جانتا، ڈی ایم نے بیزار ہوتے کہہ کر اپنے روم میں چلا گیا، جبکہ ایچ ایم ہکا بکا منہ کھولے کھڑا تھا۔ یا اللہ یہ میرا سالہ نہ ہو سچی، ورنہ یہ تو مجھے سیدھی موت دے گا، ایچ ایم نے دل میں سوچتے ہوئے دعا کی۔ کون ہو تم لوگ؟ چھوڑو مجھے، میں جان سے مار دوں گا، اے نے چلاتے ہوئے کہا۔ وہ فارم ہاؤس کی بیسمنٹ سے باہر آ کر اپنی گاڑی میں بیٹھنے والا تھا جب کسی نے اس کے سر پر حملہ کرتے اپنے ساتھ لے جا چکے تھے۔ اب ہوش میں آتے ہی چلایا تھا۔ اسے کرسیوں پر رسیوں کے ساتھ باندھا ہوا تھا۔ کون ہو؟ اسے کرسی پر رسیوں کے ساتھ باندھا ہوا تھا۔ پورا کمرہ خالی اور اندھیرے میں ڈوبا ہوا تھا۔ چھوڑو مجھے، میرا جلاد آئے گا دیکھنا، اے نے بے بسی سے چلاتے ہوئے کہا۔ ہائے ثانی کیسی ہوگی؟ مجھے سوچنا چاہیے تھا سب کے بارے میں، تو ہے ارتضا تم پر، اے نے بے بسی سے سوچتے کہا۔ اب وہ بیٹھا سوچ رہا تھا کیسے یہاں سے بھاگ جائے۔ میری بیٹی نے اچھے سے کھانا پینا ہے، خیال رکھنا ہے، اصغری بیگم نے مسکان کو سمجھاتے ہوئے کہا۔ پر مجھ سے نہیں کھایا جاتا ماما، دل بھاری ہوتا ہے، مسکان نے رونی صورت بناتے ہوئے کہا۔ صبح سے شام ہو گئی تھی، ہاشم نے اسے زبردستی فروٹ جوس کھانے کو دیا تھا، اب مسکان تنگ آ گئی تھی۔ ارے بیٹا سب کچھ کھانا پڑتا ہے، اصغری بیگم نے خوش ہوتے کہا۔ ماما ایک بات پوچھوں، وعدہ کریں بتائیں گی؟ مسکان نے التجا کرتے پوچھا۔ ہاں بیٹی، میری بیٹی بتاؤ، اصغری بیگم نے پیار سے کہا۔ میں کون ہوں اور میری ماں کیوں؟ بابا کی محبت رہی، اگر محبت تھی تو شادی کیوں نہ ہوئی؟ میں اتنا تو جانتی ہوں میری یادداشت چلی گئی ہے، آپ اسی لیے مجھے نہیں بتایا کہ شاید میں آپ سب سے دور نہ چلی جاؤں، مسکان نے نرمی سے کہا۔ لیکن مجھے جاننا ہے پلیز، مسکان نے اصغری بیگم کی بات کاٹتے ہوئے کہا۔ جب مجبور ہو کر اصغری بیگم نے سب کچھ بتا دیا تھا۔ کیا ماما، پھر تو ہاشم صحیح نفرت کرتے تھے، بلکہ میں تو کہتی ہوں انہیں مجھے چھوڑ دینا چاہیے، میری ایسی ماں، مجھے یقین نہیں آ رہا کوئی عورت ایسی ماں اور بہن ہو سکتی ہے، مسکان نے سنتے ہی رونے لگی، روتے ہوئے کہا۔ نہیں بیٹا، تم چاہے اس کی بیٹی ہو لیکن پرورش میں نے کی ہے، تم میری بیٹی ہو، اصغری بیگم نے مسکان کو چپ کرواتے ماتھا چومتے ہوئے کہا۔ بھائی وہ کہاں ہیں؟ مجھے ملنا ہے ان سے، مسکان نے بےتاب ہوتے کہا۔ میں نہیں جانتی اسے، وہ کون اور کہاں ہے، میرے لیے بس تمہاری جان بچانا ضروری تھا بیٹا، جو میں نے کیا، اصغری بیگم نے سکون سے کہا۔ ماما میں کیسے نظریں ملا پاؤں گی ہاشم سے، میں کتنا شرمندہ ہوں، وہ بالکل ٹھیک سلوک کرتے تھے میرے ساتھ، میری ماں ایسی تھی تو مجھے بھی ایسا سمجھا انہوں نے، مسکان نے ایک دفعہ پھر روتے ہوئے بات دہرائی۔ نہیں میری جان، ہاشم کی غلط فہمی تھی جو اب ختم ہوئی، اب دونوں اپنی زندگی میں خوش رہو، جو ہوا اسے بھول جاؤ، اصغری نے چپ کرواتے ہوئے کہا۔ لے میم، کوئی ملنے آیا ہے آپ سے، اس سے پہلے مسکان کچھ کہتی جب ملازمہ نے روم میں آتے کہا۔ اچھا چلو میں دیکھتی ہوں، اصغری بیگم نے باہر جاتے کہا۔
अस्सलाम वालेकुम। असगरी बेगम नीचे हॉल में इंटर हुई। जब दाऊद ने खड़े सलाम होते सलाम किया, वो खुद नर्वस था। क्या बोले? वालेकुम अस्सलाम बेटा, बैठो आप। असगरी बेगम ने प्यार देते हुए कहा। कौन है ये? देखने में ऐसा लगता है जैसे मैं जानती हूँ। है भी कितना खूबसूरत, पता नहीं किसका बेटा होगा। असगरी बेगम ने अपने सामने नर्वस होते खातून को देखते दिल में सोचा होते दाऊद को देखते दिल में सोचा, जो कब से खामोश बेटा आसपास देख रहा था। कौन हो बेटा आप? असगरी बेगम ने मजबूर होकर पूछ ही लिया। वो बच्चा मतलब मुस्कान को बुला दे, मुझे काम है। दाऊद ने जल्दी से अपने आने की असल वजह बताई। अरे सर, आप यहाँ कैसे हैं? यहाँ कैसे हैं आप? इससे पहले असगरी बेगम बोलती जब खुद मुस्कान भागती हुई दाऊद के पास आई। बच्चा ध्यान से, इस हालत में भागा नहीं जाता। दाऊद और मुस्कान दोनों भूल चुके थे असगरी बेगम पास ही बैठी हैं, जबकि असगरी खुद हैरान होती देख रही थी उन दोनों को। हाँ हाँ सर, कुछ नहीं होता। आप बताएं, महमल को क्यों नहीं लाए आप? और ये इतने सारे गिफ्ट्स क्यों? मुस्कान ने दाऊद के पास बैठे हुए जल्दी जल्दी पूछा। बच्चा, तुम रोई हो, वजह पेन हो रहा क्या? रुको, मैं डॉक्टर को बुलाता हूँ, बल्कि वो यहाँ रह लिया करेगा। हाशिम को ये सब सोचना चाहिए। दाऊद ने बात इग्नोर करते मुस्कान की नीली सुर्ख आंखों को देखते पूछा। नहीं सर, डॉक्टर की ज़रूरत कैसी? आप तो अब शर्मिंदा कर रहे हैं, मुस्कान ने झिझकते हुए कहा। अच्छा छोड़ो, ये गिफ्ट देखो, मुझे प्यारे लगे तो ले आया मैं। कुछ और चाहिए हो तो बताना मुझे। दाऊद ने मुस्कान की तरफ देखते प्यार से कहा। सर, गिफ्ट इतने सारे हैं जैसे पूरा मॉल खरीद लिया हो, लेकिन ये कपड़े काफी बड़े हैं और बेबी तो छोटा होता है। मुस्कान ने रंग बिरंगे बेबी कपड़ों को देखते हुए कहा, जो काफी बड़े दिख रहे थे। मुस्कान, सब चीजें अंदर रूम में ले जाओ। असगरी बेगम ने दोनों को डिस्टर्ब किया था। अरे मामा, इनसे मिले, ये महमल के शौहर हैं। मैं भूल ही गई। मुस्कान होश में आती मुस्कुराती हुई तारुफ करवाने लगी। अच्छा, महमल बेटी का शौहर, माशाल्लाह कितना प्यारा बच्चा है। असगरी बेगम ने खुश होते कहा, जबकि दाऊद बस चुप खड़ा था। आप कभी हमारे घर आना, अब मैं चलता हूँ। दाऊद ने फोन रिंग होते देख दोनों को कहता चला गया था। कुछ ज्यादा कम नहीं बोलता, अपने आप पे मगन रहता है। असगरी बेगम ने मुस्कुराते हुए मुस्कान से पूछा। हाँ हाँ, ये आज तो फिर बोल लिया है, वरना ये कम बोलते हैं। मुस्कान ने हंसते हुए कहा। महमल बेटा, इधर आओ, बात करनी है। मुख्तार साहब ने महमल को अपने पास बुलाते कहा। अब तुम्हें जाना चाहिए बेटा, शौहर का घर ही अपना घर होता है। मुख्तार साहब ने मुस्कुराते हुए समझाया। नहीं पापा, मैं नहीं जा रही। उस वजह से ये सब हुआ, आपकी हालत खराब हुई, मैं कभी ना जाऊं उसके घर। महमल ने गुस्सा करते कहा। देखो बेटा, दाऊद ने बहुत दुख सहे हैं। अब तुम्हें चाहिए उसे प्यार मोहब्बत दो, ताकि उसे पता हो वो तुम्हारे लिए क्या है। जो होना था हो गया बेटा, अब तुम्हें जाना चाहिए, मुख्तार साहब ने तहम्मुल से समझाया। लेकिन मेरा फोन बज रहा, सुनकर आती हूँ। महमल ने बिना जवाब देते कहती कमरे रूम में भाग गई। अल्लाह मेरी बेटी को हिदायत दे, बस अपना घर खराब ना करे, मुख्तार साहब ने दुआ मांगते कहा। हेलो, मिसेस दाऊद बात कर रही हैं? मेमन ने जब कॉल उठाई तो दूसरी तरफ से किसी ने पूछा। जी, मैं ही उसकी बीवी हूँ। मेमन ने हैरत और मुंह बनाते जवाब दिया। ग्रेट, हमें आपसे ही बात करनी थी। जैसा कि आप जानती होंगी, आपके शौहर माफिया गैंग के पूरे बड़े गैंगस्टर हैं। पता नहीं कितने लोगों की जान ली है आपके शौहर ने। आगे बताएंगे क्यों फोन किया है? मेरे पास टाइम नहीं है। मेमन जो ये सब सुन रही थी, अब बात काटते उकताए हुए लहजे अंदाज में बोली। जी जी, हम बस ये चाहते हैं आप हमारे साथ ताउन करें। दूसरी तरफ से चहकते हुए बोला गया। कैसा ताउन? मेमन ने ताजुब से पूछा। हम चाहते हैं आप हमें उन्हें सजा दिलवाने में मदद दें। मतलब उसका हक नहीं बनता मासूम जानों को मारने का। हमने सुना है डीएम अपनी शर्ट पर एक बटन लगाता है। वो बटन उसके खुफिया बेसमेंट का है, जिसके जरिए वो दरवाज़ा ओपन होता है। हमें वो बटन चाहिए ताकि हम उसके खिलाफ सबूत ढूंढ सकें। क्या आप नहीं चाहती उसे सजा मिले? आप ताउन करें हमारे साथ। दूसरी तरफ से ये सब कहा गया। मिल जाएगा वो बटन, मुझे जगह बताओ, कहाँ आना है? मैं खुद वो बटन देने आऊंगी। हम सब
اس کی وجہ سے خطرے میں رہے ہیں، میرے پاپا کی یہ حالت ہوئی ہے، میں چاہتی ہوں اسے بڑی سے بڑی سزا ملے، میں آؤں گی۔ میمن نے نفرت اور غصے سے کہتی فون کاٹ کر چکی تھی۔ ہاں ہاں، بڑے آیا ڈی ایم، اب دیکھنا ایسا لگے گا جب کیسا لگے گا جب خود کی ہی بیوی تمہارے خلاف ثبوت دے گی۔ افسوس بہت، اکرم نے فون بند کرتے ہنستے ہوئے کہا۔ اسے اب محمل کے آنے کا انتظار تھا۔ دیکھ کر نہیں چل سکتے کیا اندھے ہو گئے ہو؟ محمل جو سیڑھیوں سے اتر کر نیچے آ رہی تھی جب داؤد سے ٹکراتی نیچے گرنے سے بچی۔ تم دیکھ کر نہیں چل سکتی کیا اندھی ہو تم بھی؟ داؤد نے بیزار ہوتے کہا۔ آ تو گیا ہے، اچھا موقع ہے، وہ بٹن لیتی ہوں۔ محمل نے جب سامنے کھڑے داؤد کو دیکھا تو یاد آتے بولی۔ اس کی شرٹ کا بٹن وہ دیکھ چکی تھی جو سب بٹن سے ہٹ کر تھا، لائٹ گولڈن رنگ کا بٹن اس کی شرٹ پر لگا تھا۔ دیکھ کیا رہے ہو؟ پکڑو مجھے، میں گر رہی ہوں۔ اس سے پہلے داؤد جاتا جب اچانک محمل اس کے گلے لگ کر چلاتے ہوئے بولی، کہاں گر رہی ہو اچھی بلی کھڑی ہو ڈرامہ کوئین؟ داؤد نے مسکراہٹ روکتے ہوئے کہا۔ ارے گر رہی ہوں، اچھے سے پکڑو مجھے۔ محمل نے زبردستی اس کا ہاتھ اپنی کمر پر رکھتے ہوئے کہا۔ یہ کیسا گرنا ہوا؟ گر بھی نہیں رہی اور چلا بھی رہی ہو۔ سنو سویٹ ہارٹ، اگر ایسے چپکی رہی تو بھول جاؤ میں یہاں سے جا پاؤں گا، کیونکہ اب اگر میں تمہیں چپک گیا نا تو آگے خود ہی سمجھ جاؤ۔ داؤد نے اس پر گرفت سخت کرتے آنکھ بند کرتے ہوئے کہا۔ کیوں آئے تھے؟ محمل نے گھبراتے ہوئے سرخ چہرہ لیے اس سے پوچھا، جو اس کی بات سن کر سرخ ہو چکا تھا۔ پاپا سے ملنے آیا تھا، اب جا رہا ہوں، داؤد نے اس کا حسین چہرہ دیکھتے کہا۔ چلو جاؤ یہاں سے، کچھ زیادہ فری ہو جاتے ہو مسٹر کھڑوس۔ محمل نے داؤد کو خود سے دور کرتے بھاگتے ہوئے کہہ کر چلی گئی تھی، ڈرامہ کوئین۔ داؤد نے مسکراہٹ دباتے ہوئے کہا۔ وہ محمل کو دیکھنے میں اتنا مصروف تھا کہ بھول ہی گیا محمل اس کی شرٹ کا بٹن اتار چکی تھی۔ ارے بیٹا، رو کیوں رہی ہو؟ وہ شرارتی زیادہ ہے، دیکھنا آ جائے گا، راحیلہ بیگم نے ثانیہ کو چپ کرواتے ہوئے کہا۔ وہ کب سے ملنے آئی تھی؟ صبح سے رات ہو چکی تھی، لیکن ارتضیٰ ابھی گھر واپس نہیں آیا تھا۔ اب تو سارے سیف ہاؤس جانے کو تیار کھڑے تھے، لیکن ماما کہو مجھے۔ بیٹا، مجھے خوشی ہے میرے بیٹے نے شادی کر لی، راحیلہ بیگم نے ثانیہ کی بات کاٹتے ہوئے کہا۔ ماما ایسا کبھی نہیں ہوا، وہ لیٹ گھر آئے ہوں، پتہ نہیں کیسے آج لیٹ ہو گئے ہیں۔ ثانیہ روتے ہوئے راحیلہ بیگم کے گلے لگے بولی۔ پریشان تو سب تھے ارتضیٰ کہاں چلا گیا ہے، لیکن وہ ثانیہ کو پریشان نہیں کرنا چاہتے تھے اس حالت میں۔ آ جائیں بھابھی، گاڑی تیار ہے، ہاشم نے اندر آتے کہا۔ لیکن وہ، چلو بیٹا ارتضیٰ بھی آ جائے گا۔ راحیلہ بیگم زبردستی اسے ساتھ لے کر جاتی بولی۔ اف، کہاں ڈھونڈوں میں اس کو؟ ڈی ایم کو پتہ چلا میرا قتل کر دے گا، کہاں کہاں نہیں تلاش کیا، اب کیا کروں میں؟ ہاشم نے پریشان ہوتے اپنے ماتھے کا پسینہ صاف کرتے سوچا۔ کہاں جا رہی ہو بیٹا؟ مختار صاحب جب پانی پینے باہر ہال میں آئے تب محمل کو باہر جاتے دیکھ کر پوچھ لیا۔ پاپا میں ذرا مسکان سے ملوں آتی ہوں ابھی، محمل نے بہانہ بناتے ہوئے چلی گئی۔ لیکن اس وقت رات کافی ہو رہی ہے، مختار صاحب نے پریشان ہوتے پوچھا۔ پاپا میں بھی آ جاؤں گی، محمل جلدی سے کہتے باہر چلی گئی تھی۔ میں سب کو بچا لوں گی، تم حیوان ہو، اگر ہمارے ساتھ رہے تو ہم سب کو خطرہ ہے۔ اچھی بات ہے، تمہیں سزا ملے اب۔ محمل گاڑی میں بیٹھی بٹن کو دیکھتی سوچ رہی تھی، وہی بٹن تھا جو اس کی شرٹ سے اتارا تھا اس نے۔ محمل، یہ تم نے اچھا نہیں کیا، میرے اندر کا جانور جگا دیا ہے۔ بہت شوق ہے نا سب کو بچانے کا، اب ذرا خود بچ جاؤ میرے وار سے، میری ڈرامہ کوئین۔ جسٹ ویٹ اینڈ واچ سویٹ ہارٹ، ڈی ایم نے غصے سے چلاتے ہوئے طنز کرتے کہا۔ وہ دیکھ چکا تھا لیپ ٹاپ سے محمل کیا کچھ کر رہی ہے۔ ڈی ایم نے غصے سے پورے روم کا نقشہ بگاڑ دیا تھا، ہر جگہ شیشہ ہی شیشہ ٹوٹا پڑا تھا۔ یہ اتنے سارے گفٹ کون لے کر آیا ہے؟ تم ماما کے ساتھ گئی تھی کیا؟ ہاشم نے روم میں آتے گفٹ دیکھتے حیران ہوتے مسکان سے پوچھا۔ وہ یہ سر لے کر آئے تھے، وہ خوش تھے؟
आज देखा मैंने उन्हें। मुस्कान ने नाइट ड्रेस में बेड के करीब आती मुस्कुराकर बोली, क्या वो जलात और शॉपिंग हो ही नहीं सकता? हाशिम ने शौक में चिल्लाते हुए कहा। क्यों जलात कहते हैं? पता है कितने स्वीट हैं, मुझे बहुत प्यारे लगते हैं। मुस्कान ने खुशी से चहकते हुए कहा। वो मैडम, अच्छा मैं लगना चाहिए, समझी? उस जलात से दूर रहो और मेरे पास आओ। हाशिम ने मुस्कुराते हुए मुस्कान को अपने करीब लाते बाहों में भरते कहा, मैमल खुश तो है ना सर के साथ? मैंने देखा वो दोनों नहीं बोलते एक दूसरे के साथ। मुस्कान ने उसके सीने पर सर रखते हुए पूछा, क्या जान, शौहर प्यार करने लगा है और तुम्हें उन दोनों की पड़ी है। खामोश रहो, मुझे महसूस करने दो। हाशिम ने बात टालते उसकी गर्दन पर लब रखते हुए कहा, आप मुझसे मोहब्बत करते हैं क्या? मुस्कान ने मुस्कुराते हुए पूछा। वो दिल से खुश थी, हाशिम अब उससे नफरत नहीं करता। नहीं, हाशिम ने दो टोक जवाब दिया। क्या सड़ेल शक्ल वाले, मोहब्बत नहीं करते मुझसे? हाय, मेरी ख्वाहिश थी मेरा होने वाला शौहर रोमांटिक हो, लेकिन मैं इससे पहले मुस्कान कुछ कहती जब हाशिम ने उसकी सांसों को बंद किया। उफ, बहुत बोलती हो, चुप रहा करो समझी, वरना मैं बोलती बंद कर सकता हूँ। हाशिम ने उसे छोड़ते हुए नरमी से कहा, जबकि मुस्कान शौक की हालत में ब्लश कर रही थी। अरे मेरी बीवी शर्मा रही है, हैरत है। हाशिम ने तंग करते कहा, ना करें आप भी ना। मुस्कान ने शर्माते हुए कहती उसके सीने में मुंह छुपा गई। हाँ हाँ, मैं भी ना, क्या जान? हाशिम ने गिरफ्त तंग करते हंसते हुए पूछा। एपिसोड 10 अपने अख्ताम को पहुंचती है। नेक्स्ट एपिसोड जल्द अपलोड की जाएगी। अल्लाह हाफिज।